बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कोई प्लेयर भी दूसरे पे एतबार करने को तैयार नहीं है, इसलिए एक ऐसा कदम उठाने की तरफ इशारा दिया जा रहा है जिसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। दुनिया की तारीख़ में कोई नज़ीर नहीं मिलती। जहां कोई केयर टेकर का तस्वुर है वहां पे ये नज़ीर नहीं मिलती। आप ये डॉन लीग से फेमस होने वाले रिपोर्टर सिरल अल्मेडा की ट्वीट पढ़ें। वो लिखते हैं कि सादा वर्जन ये है जो इलेक्शन कन्फ्यूजन पैदा कर रहा है कि नवाज शरीफ और जनरल आसिम एक दूसरे पर भरोसा नहीं कर रहे। यानी बकौल डॉन लीग से मशहूर होने वाले सिरल अल्मेडा के नवाज शरीफ ने जिसको आर्मी चीफ खुद लगाया उस पे ही नवाज शरीफ को भरोसा नहीं है, जबकि दूसरी तरफ से भी नवाज शरीफ पे भरोसा नहीं है। ये इनका दावा है, मेरा नहीं है। दूसरी जानिब खलीज मैग लिखता है कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी के लिए आप इलेक्शन 2023 में वोट करेंगे। और आप अगर गौर करें तो तीन पार्टियां हैं, पीटीआई, पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी। लेकिन आप यहां वोटिंग पैटर्न देखें, 64,000 वोट्स में से 50% पीटीआई को, जबकि दूसरे नंबर पर जिसके 49% वोट हैं वो नाअहल तरीन की पार्टी है और परवेज खटक ने जो लॉन्च की है उनको ये वोट मिला है। ये जो वोटिंग बॉट्स के जरिए की जा रही हैं, बाकायदा इसके लिए फंड्स रखे जाते हैं, पैसे खर्च किए जाते हैं, बल्कि एक पुराने नौसरबाज को भी इसके लिए हायर किया गया है। इससे आपको समझ क्या आता है, इस इक्वेशन को समझें जरा। पीटीआई को माइनस तो किया जा रहा है, प्रोप से किया जा रहा है, जो मतलब कि नाअहल तरीन को और कमज़ोर तरीन को। गौर करें ज़रा, इस पर बड़ा पैसा लगाया गया है। लोगों को जो फोर्स किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो ये नहीं कहा जा रहा कि सियासत छोड़ दो, ये भी नहीं कहा जा रहा कि पीपल्स पार्टी या नून लीग में चले जाओ। उनको कहा जा रहा है कि या नाअहल तरीन की पार्टी में जाओ या कमज़ोर तरीन की पार्टी में जाओ। यहाँ से दूसरा हिस्सा शुरू होता है जो मैंने जहाँ से बात स्टार्ट की थी कि किसी को किसी पे भरोसा नहीं है। नवाज शरीफ और जरदारी की दुबई में पै दर पै मुलाकातें हो रही हैं, उसकी वजह क्या है? क्योंकि इतबार नहीं है। खतरा और खदशा यह है कि जहां तहरीक इंसाफ को माइनस करने के लिए पूरा जोर लगाया जा रहा है, वहां अपनी पॉपुलैरिटी बहाल करने के लिए या अवाम की नज़र में अपनी कदर व मंजिलत को दोबारा उजागर करने के लिए अगर इमरान खान को तोशा खाना जैसे एक लघु केस में सजा दी जाती है, वैसे इमरान खान ने तो अशरे शीर नहीं लिया जो नवाज शरीफ और जरदारी ये सब ले चुके हैं। एक तो ये पॉइंट है। दूसरा ये नजर आ रहा है कि अपने आप को अवाम की नजरों में बेहतर करने के लिए दूसरी पार्टियों पर क्रैकडाउन शुरू होगा। ये दूसरी पार्टियों को भी माइनस करने का सिलसिला शुरू हो गया तो ये कहां पे रुकेगा? तहरीक इंसाफ से निपटने के बाद अगर नून लीग के लोगों को ये जो केयर टेकर नया सेटअप है वो मार धाड़ शुरू कर देगा, या ये लंबा कर दिया गया सेटअप पीपल्स पार्टी के लोगों को भी मार धाड़ शुरू कर दी गई और वाकई नाअहल तरीन और कमजोर तरीन की पार्टी में लोगों को भेजना शुरू किया गया, तो मुस्तकबिल का नक्शा तो बिल्कुल बदल जाएगा। इसलिए अब फार्मूला ये सामने आ रहा है जिसकी अभी तक निचले लेवल की पीपल्स पार्टी की क़यादत इनकार कर रही है कि इसहाक डार को निगरान वजीर आजम बनाना है। अब इसहाक डार का नाम आता है और जियो न्यूज़ यह दावा करता है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में इत्तेफाक हो गया है कि इसहाक डार ही निगरान वजीर आजम होगा। जो लोकल क़यादत है पीपल्स पार्टी की वो कह रही है कि ऐसा कोई इत्तेफाक नहीं हुआ। लेकिन जरदारी और नवाज शरीफ की डायरेक्ट मुलाकातें हो रही हैं। ये वो दो लोग हैं जो अपने से नीचे किसी को कुछ समझते नहीं हैं और फैसले बाला बाला करते हैं। इसकी नौबत क्यों आ रही है और पाकिस्तान में किस किस्म की तबाही लाने की कोशिश हो रही है? याद रखें, आज से सिर्फ चंद माह पहले सुप्रीम कोर्ट को भी ये बताया गया था, वहाँ पे ये प्ली ली गई थी कि अगर पंजाब के इलेक्शन पहले हो जाते हैं तो निगरान सेटअप जो कि बुनियादी डिमांड है आइन की, जो गैर जानिबदार होना चाहिए, वो नहीं होगा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में। तो जब कौमी असम्बलियों के इलेक्शन होंगे तो वो गैर जानिबदाराना इलेक्शंस नहीं होंगे। आज इसहाक डार को नॉमिनेट कर रही है नून लीग। यहां से समझ लें कि मैच तब भी फिक्स था, मैच अब भी फिक्स करने की कोशिश हो रही है। पिछले साल मई में एक दावा किया गया था कि हम इलेक्शन में चले जाते हैं, फिर यह कहा गया कि IMF की डील होना बड़ा जरूरी है। अब नई कानून साजी कर रहे हैं जिसमें केयर टेकर हुकूमत को इजाफी इख्तियारात दे रहे हैं ताकि वो माली मामलात भी डील कर सके, मुआहदे भी कर सके, बड़े बड़े पॉलिसी डिसीजंस भी ले सके। ये भी तब्दीलियां कर रहे हैं। ये तब्दीली पिछले साल मई में भी हो सकती थी। यानी मैच तब भी फिक्स था, मैच अब भी फिक्स है।
ایک اور جو مارکیٹ میں خبر ہے کہ ارادہ الیکشن کروانے کا کیوں کر نہیں ہے اور عمران خان کا پکا انتظام کرنا ہے. یہ نہیں کہ چھوٹی عدالت سے سزا ہو تو کسی بڑی عدالت سے ریلیف مل جائے. پکا انتظام کا مطلب یہ ہے کہ سزا دینی ہے تو ساری عدالتوں سے اس کو میچور بھی کروانا ہے تاکہ واپسی کا خان کا کوئی راستہ باقی نہ رہے. تو مارکیٹ میں یہ خبر ہے کہ کیونکہ الیکشن کروانے کا ارادہ نہیں بن رہا اس سال، تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو جس طرح سے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں پارٹیوں کو خوش رکھنے کے لیے ان کے لوگ ڈالے گئے ہیں، بالکل اسی طرح سے وفاق میں بھی کیا جائے گا اور ان دو جماعتوں کو کہا جائے گا کہ اپنے اپنے بندے ڈلوا لو، ٹاپ پہ ان لوگوں کو رکھ لو جس پہ تمہیں اعتماد ہے، لیکن یہ حکومت چلتی رہے گی اور الیکشن جلد نہیں ہوگا. اس دوران نواز شریف کو بھی یہ لالچ ہوگا کہ دیکھو جب تمہارا اپنا سمدھی یہاں پہ نگران وزیر اعظم ہوگا تو تم آؤ اپنے کیسز ختم کرو، مزے سے کمپین کرو، اپنے آپ کو یہاں دوبارہ مینڈیلا بنا کے پیش کرو اور الیکشن میں جاؤ آگے. یہ ایک آپشن ان جماعتوں کے سامنے ہے، لیکن جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں نواز شریف اور کسی حد تک شاید زرداری بھی اعتبار نہیں کر پا رہے، اس لیے بار بار خفیہ میٹنگز کر رہے ہیں کہ اگر الیکشن ٹائم سے نہیں ہوتے اور گھیرا ہمارے گرد بھی تنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے، پلان بی کیا ہے. کیونکہ عمران خان یہ غلطی کر چکے ہیں، انہوں نے اندھا اعتماد کیا. اس اندھے اعتماد کا یہ نقصان ہوا کہ آج عمران خان ان حالات سے دو چار ہیں جن کی بہت ساری ذمہ داری عمران خان پر آتی ہے. اگر انہوں نے اندھا اعتماد نہ کیا ہوتا اور 2019 میں فیصلہ اپنا بدل لیتے اور جسٹس کھوسہ نے ایک موقع بھی دیا تھا، تب قانون سازی کی بجائے کسی اور کی تقرری کر دیتے تو آج حالات بالکل مختلف ہوتے. لیکن انہوں نے یہ غلطی کی اور بہت حد تک وہ خود اس کے ذمہ دار بھی ہیں. گو انہوں نے اب سٹینڈ لیا اپنی حکومت جانے کے بعد، وہ تاریخ ساز ہے، لیکن نواز شریف اور زرداری پہلے کے چوٹ کھائے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے رہے ہیں کہ ہم تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، آپ سپر وزیر اعظم نہیں بن سکتے، آپ اپنا کام کریں، ہمیں اپنا کام کرنے دیں، برباد کریں یہ اور آئے نواز شریف. تو ان کو پتہ ہے کہ گیم کیسے چلتی ہے، کسی ٹائم بھی بازی پلٹ سکتی ہے، پلان بی پلان سی بھی آ سکتا ہے. اور عمران خان نے بھی ایک دفعہ اپنی تقریر میں کہا تھا کہ میں 27 سال سے ان کے ساتھ ڈیل کر رہا ہوں، یہ کب پلان بی پہ چلے جائیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے اور پھر آپ لوگ پچھتائیں گے جو آپ کر رہے ہیں. اور مجھے جو سمجھ آ رہی ہے، عمران خان کو نکالنے سے پہلے کوشش کی گئی تھی کہ پیکا آرڈیننس کے سیکشن کو ٹائٹ کیا جائے اور کروا لیا گیا تھا، لیکن جسٹس اطہر من اللہ نے اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا، ورنہ جو ہونا تھا تحریک انصاف کے سپورٹرز کے ساتھ وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اب اس حکومت کے جاتے جاتے دوبارہ سے سوشل میڈیا کے قوانین سخت ترین کیے جا رہے ہیں. تحریک انصاف پہ تو پہلے ہی سخت وقت ہے، اس سے زیادہ سختی پھر کیوں کی جا رہی ہے؟ تو یہ مجھے کسی اور چیز کی تیاری بھی لگتی ہے کہ اکراس دی بورڈ جب ہم پلان بی پہ کام کریں گے تو پھر کوئی بھی بول نہ سکے، کمپینز نہ چلائی جا سکیں، برا بھلا نہ کہا جا سکے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا، تو سمجھیں ذرا اس سچویشن کو. اس لیے نواز شریف اور زرداری گھبرائے ہوئے ہیں اور یہی نواز شریف اور آصف زرداری کی پریشانی ہے. اس لیے اسحاق ڈار کا نام بھی سامنے آ سکتا ہے، لیکن کوئی آئین کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا کیونکہ لائف لانگ ممبر ہیں اسحاق ڈار نون لیگ کے، رشتہ دار ہیں پارٹی صدور کے، پارٹی ہیڈز کے. بار بار اسی حکومت کا وزیر خزانہ بھی وہ رہ چکے ہیں، پارٹی کے بڑے بڑے ڈیسیژنز لیتے ہیں، سینیٹر بھی ہیں، تو وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں؟ لیکن اگر یہ کیا گیا اور کر لیا گیا تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگلے انتخابات کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی. کون یقین کرے گا ایسے انتخابات پر؟ پہلے ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دینی، ہم نے اس کو مائنس کرنا ہے، اوپر سے آپ اسحاق ڈار کو بنا دیتے ہیں تو کیا رزلٹ نکلے گا وہ آپ کو پتہ ہے. دوسری جانب ناظرین کرام، ہنری کیسنجر چینی صدر شی جنگ پنگ سے ملا ہے. لوگ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں کہ امریکہ کو بچانے کی ضرورت ہے کیونکہ امریکہ کا قرضہ 31 ٹریلین ڈالر پر پہنچ چکا ہے، یعنی امریکہ کریش کرنے کے دہانے پر کھڑا ہے اور امریکہ اگر کریش کرتا ہے تو وہ دنیا کی تمام معیشتوں کو لے ڈوبے گا. یہ مذاق نہیں ہے. دنیا کی سب سے بڑی کنزیومر مارکیٹ امریکہ ہے. پاکستان کا بھی کوئی ایک ملک اگر بڑا پارٹنر ہے تو وہ امریکہ ہے، تو انہیں ایک بڑے پیمانے پر جنگ کی ضرورت ہے. یوکرین میں وہ بات بن نہیں رہی، 2 ارب ڈالر کے ہتھیار چلے
जाते हैं, ये अमेरिका के लिए कोई बड़ी चीज़ नहीं है। पहली जंग अजीम फिर दूसरी जंग अजीम को देखें तो आपको पता चलेगा कि किन लोगों ने पैसा बनाया, किन खानदानों ने बनाया था, किन कंपनीज ने बनाया था, कौन सी कंपनियां उस दौर में बिलियनियर बन गई थी, तो आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। तो अमेरिका को एक जंग की ज़रूरत है और इन हालात के तनाजुर में आपको पाकिस्तान की सूरत हाल देखनी है। यहाँ पे ऐसे हुक्मरान चाहिए, ऐसी कठपुतलियां चाहिए जो वक्त आने पे चीन के साथ खड़े ना हो, रूस के साथ खड़े ना हो, बल्कि अमेरिका के साथ खड़े हों। अगर भारत की फर्मा बरदारी करनी पड़ती है तो करें। तो ये सब आपको उस तनाजुर में भी देखने की ज़रूरत है। आप जब देखेंगे तो आपको किसी हद तक ये सारी कहानी समझ आ जाएगी। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।